नाज़रीन, ड्रामा सीरियल अपशमीम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। शमीम को बहुत गुस्सा आ रहा था। मैं इस कल की लड़की से तो हार नहीं मानूंगी, इसे मजा चखा कर रहूंगी। ये क्या समझती है अपने आप को कि मुझे झुकने पर मजबूर कर देगी। अब्दुल बारी ने तो इसकी वजह से मुझसे बात तक करना छोड़ दी है। एक अब्बा जी रह गए थे, आज इस कशिफ की बच्ची की वजह से मुझे उनके सामने भी शर्मिंदगी उठानी पड़ी है। अब ये रहेगी या मैं रहूंगी इस घर में। पहले मुझे कशिफ और अब्दुल बारी के दरमियान गलत फहमियां पैदा करनी होंगी। समझ से काम लेना होगा। इसके लिए जरूरी है कि मुझे पहले कशिफ के साथ ताल्लुकात अच्छे बनाने होंगे, दोस्ती करनी होगी। इधर कशिफ अब्दुल बारी को कहती है, यहां आने से पहले मैं डर रही थी, मुझे लगता था कि तुमसे शादी करके मैं कभी खुश नहीं रह पाऊंगी। अब्दुल बारी, मेरे चेहरे पर जो आज मुस्कुराहट है ना, उसकी वजह सिर्फ तुम हो। अगर तुम मेरा साथ ना देते तो मेरी जिंदगी भी सायरा बाजी की तरह बदतर हो जाती। अब मैं फख्र से ये बात कह सकती हूँ कि तुमसे ज्यादा अच्छा और ख्याल रखने वाला शौहर तो मुझे कभी मिल ही नहीं सकता था। तुमने पल पल मेरा साथ दिया। अब्दुल बारी, मैं तुम्हारी मशकूर हूं। बाजी शमीम की ज्यादतियां अब मेरे लिए मानी नहीं रखती। उनके अमाल उनके साथ हैं। मैं तुम्हें शमीम बाजी से ताल्लुकात खत्म करने का कभी नहीं कहूंगी, क्योंकि तुम उनके अकलौते भाई हो और भाई बहनों का मान होते हैं। अब्दुल बारी कहता है, शमीम बाजी ने जो भी किया मैं उस पर शर्मिंदा हूं कशिफ, खास तौर पर सायरा बाजी का रिश्ता जो उन्होंने करवाया है। काश अगर उन्होंने रजा से रिश्ता कराने से पहले उसकी असलियत मालूम कर ली होती तो अच्छा था। चचा जान ने हमेशा हमारा साथ दिया, मुझे तो अब उनका सामना करते हुए भी शर्मिंदगी होती है। कशिफ कहती, अब्दुल बारी, तुम क्यों शर्मिंदा होते हो? शर्मिंदा तो शमीम बाजी को होना चाहिए, जिनकी वजह से सायरा बाजी की जिंदगी बर्बाद हुई है। उनको तो सिर्फ अपना आप अच्छा लगता है। कशिफ अब्दुल बारी को कहती है, मैं दुनिया की खुशकिस्मत लड़की हूं, जितना फख्र करूं उतना कम है। इतने में कशिफ और अब्दुल बारी के कमरे में शमीम आ जाती है। अब्दुल बारी कहता है, क्यों आई हैं आप? अब क्या रह गया है? शमीम अब्दुल बारी को कहती है, मैंने बहुत सोचा है अब्दुल बारी, मुझसे बहुत सारी गलतियां हुई हैं। सायरा के मामले में अल्लाह जानता है कि मुझे रजा की असलियत का कुछ अता पता नहीं था। कशिफ मेरी छोटी बहनों की जगह है, मुझे कशिफ का ख्याल रखना चाहिए था। मैं तुमसे और कशिफ से माफी मांगती हूं। मुझे पता है कशिफ, तुम्हारे दिल में मेरे लिए बहुत शिकायतें होंगी। मैं पूरी कोशिश करूंगी किसी भी तरह करके तुम्हारा दिल जीत लूं। शमीम के दोनों के सामने हाथ जुड़े हुए थे। अब्दुल बारी कहता है, बाजी प्लीज आप हाथ मत जोड़ें। अगर आपको एहसास हो गया है तो हमारे दिल में भी आपके लिए कुछ नहीं है। शमीम कहती है, अब्दुल बारी, तुमने मुझे माफ कर दिया ना? तुम पहले की तरह अपनी बाजी को इज्जत दोगे ना? इधर कशिफ दिल ही दिल में सोच रही थी, पता नहीं शमीम बाजी के दिमाग में क्या चल रहा है। पल भर में ऐसा क्या हो गया कि ये माफी मांगने आ गई हैं, जिनकी कोई और चाल तो नहीं है। अब्दुल बारी कशिफ को कहता है, कशिफ तुम भी शमीम बाजी की सॉरी को कबूल कर लो, बड़ी है हमारी। शमीम कशिफ को कहती है, तुम उम्र में मुझसे छोटी हो, बड़े माफी मांगते अच्छे तो नहीं लगते, फिर भी मैं तुमसे हाथ जोड़कर माफी मांगती हूं। कशिफ भी शमीम को कहती है, ठीक है बाजी, अब मेरे दिल में आपके लिए कोई रंजिश नहीं है। मैं भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी कि आपको मेरी वजह से कोई तकलीफ ना हो। शमीम चली जाती है, दिल ही दिल में कहती है, अब देखती जाओ कशिफ, मैं तुम्हारे अंजाम को कितना दर्दनाक बना दूंगी। तुम्हारी बहन की जिंदगी तो पहले ही बर्बाद कर चुकी हूं, अब तुम्हारी जिंदगी भी बर्बाद होगी। इधर मुर्तजा भी पाकिस्तान आ जाता है। मुर्तजा कशिफ से मिलता है, उससे माफी मांगता है। कशिफ उससे कहती है, मैं तुम्हें भूल चुकी हूं मुर्तजा, मेरी शादी हो चुकी है, मैं अपने शौहर के साथ बहुत खुश हूं, तुम्हें आइंदा मुझसे मिलने की जरूरत नहीं। शमीम इन दोनों को मिलते देखकर इनकी तस्वीरें बना लेती है, वक्त पड़ने पर काम आएंगी। इधर मनवर सायरा को कहता है, काश उस वक्त मैं रजा के बारे में खुद तसल्ली करता। तुम्हारी बर्बादी में मैं भी बराबर का शरीक हूं। मैंने अपनी बेटियों की जिंदगी के फैसले दूसरों पर छोड़ दिए थे। शर्मिंदा हूं बेटा मैं तुमसे, मैं एक अच्छा बाप होने का सबूत नहीं दे सका। शमीम को मैं सारी उम्र माफ नहीं करूंगा। सायरा कहती है, अब्बू जी आपका इसमें कोई कसूर नहीं, शायद मेरी किस्मत में ऐसा ही लिखा था। दूसरी तरफ शुमाइला की मनमानियां जारी थी। वो रजा से खुलकर माल बटोर रही थी। रजा की मां को उसने तिगनी का नाच नचा रखा था। रजा की मां अपने शौहर को कहती है, ये लड़की मेरे गुनाहों की सजा है,
میں نے سائرہ جیسی لڑکی کے ساتھ زیادتی جو کی تھی، جب سے یہ لڑکی آئی ہے ہمارے گھر میں ایک پل بھی سکون نہیں۔ رضا کا باپ اپنی بیوی کو کہتا ہے تم اسی لائق ہو، تم نے سائرہ جیسی شریف خاندانی لڑکی کی زندگی کو عذاب بنا کر رکھا ہوا تھا۔ ہمارے سارے گھر بک گئے ہیں، اب صرف لے دے کر یہی گھر بچا ہے۔ خدا کرے یہ بچا ہی رہے، اگر یہ بھی بک گیا تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے، سڑک پر آ جائیں گے۔ ادھر نسیم کو صادق کہتا ہے تم اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ ورنہ تمہارے ساتھ بہت برا ہوگا، تمہارا میری ماں کے ساتھ رویہ اچھا نہیں۔ نسیم دل ہی دل میں کہتی ہے اب وقت آ گیا ہے کہ اس بڑھیا کو اس کے آخری سفر پر روانہ کر دیا جائے۔ جب تک یہ بڑھیا زندہ ہے میری زندگی عذاب میں ہی رہے گی۔ نسیم اپنی ساس کو کہتی ہے مجال ہے جو آپ کی وجہ سے کبھی مجھے اس گھر میں ایک پل بھی سکون کا سانس ملا ہو۔ پتہ نہیں تم سے میری کب جان چھوٹے گی، تم اس گھر کو چھوڑ کر کیوں نہیں چلی جاتی؟ صادق کی ماں کہتی بیٹا میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ مجھے کچھ نہیں چاہیے، صرف سر چھپانے کے لیے چھت ہی تو ہے، تم جیسے رکھو گی میں رہ لوں گی، بس تم اور صادق دونوں خوش رہو۔ نسیم اپنی ساس کی چائے میں کافی ساری سلیپنگ پلز ملا دیتی ہے، سلیپنگ پلز کی وجہ سے اسے بے ہوشی ہو جاتی ہے۔ صادق اپنی ماں کو آوازیں دیتا ہے مگر وہ نہیں اٹھتی۔ ڈاکٹر صادق کو بتاتا ہے ان کو کوئی نشہ آور چیز دی گئی ہے جس کی وجہ سے ان کا دماغ ٹھیک کام نہیں کر رہا۔ صادق اپنے گھر میں نشہ آور گولیوں کی ڈبی کو دیکھتا ہے تو اسے پتہ لگ جاتا ہے کہ نسیم نے اس کی ماں کو مارنے کی کوشش کی ہے۔ صادق نسیم کو نہ صرف گھر سے نکالتا ہے، اپنی بیٹی کو بھی چھین لیتا ہے اور نسیم کو طلاق دے دیتا ہے۔ اب نسیم کو اس کی اوقات یاد آ گئی تھی۔ ادھر کشف بھی حاملہ ہو جاتی ہے۔ شمیم کہتی ہے اس کی وجہ سے میرا بہت نقصان ہوا ہے، اب بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے۔ اگر یہ ماں بن گئی تو اس کی تو اس گھر میں اور بھی ویلیو بڑھ جائے گی۔ شمیم کشف کے کھانے پینے کی چیزوں میں کچھ زہریلے کیمیکل ملا دیتی ہے جس سے کشف کا حمل ضائع ہو جاتا ہے۔ کشف کو یقین ہوتا ہے کہ یہ سب شمیم نے کیا ہے۔ جب کشف شمیم کو کہتی ہے میرے جوس میں آپ نے ہی غلط کیمیکل ملایا تھا نا، شمیم کہتی ہے تم مجھ پر الزام لگا رہی ہو، بھلا میں کیوں ایسا کروں گی؟ شمیم عبدالباری کو کہتی ہے دیکھو عبدالباری تمہاری بیوی مجھ پر الزام لگا رہی ہے۔ عبدالباری کشف کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کشف باجی ایسا نہیں کر سکتی، تم شمیم باجی کو الزام دینا بند کرو۔ شمیم مرزا کو بھی کشف کے ساتھ جوڑتی ہے عبدالباری تمہاری بیوی نے ہمیں صرف بیوقوف بنایا ہے، اس کے دل سے مرزا نکلا ہی نہیں، یہ اب بھی اس سے ملتی جلتی ہے۔ شمیم عبدالباری کو کشف اور مرزا کی تصویریں دکھاتی ہے۔ کشف بہت حیران تھی۔ عبدالباری کشف پر ناراض ہوتا ہے۔ کشف عبدالباری کو کہتی ہے عبدالباری میری زندگی میں تمہارے علاوہ کوئی نہیں، مرتضیٰ کو میں بھول چکی ہوں، میں تم سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرتی ہوں، یہ شمیم باجی کی کوئی پلاننگ ہے، مجھے نہیں پتا شمیم باجی کے پاس جو تصویریں ہیں وہ کب کی ہیں۔ کشف عبدالباری کو کہتی ہے ٹھیک ہے اگر تمہیں مجھ پر بھروسہ نہیں، میں بے وفا ہوں تو اس رشتے کا بھی کوئی فائدہ نہیں، میں چاہ رہی ہوں۔ شمیم کے دل کی مراد پوری ہو جاتی ہے، شمیم بہت خوش ہوتی ہے۔ ادھر ڈاکٹر کا کلینک ٹھپ ہو رہا تھا، دوسری طرف شمیم بھی کسی مریض کو غلط دوائی تجویز کر دیتی ہے اور مریض مر جاتا ہے۔ شمیم کو پولیس پکڑ لیتی ہے اور شمیم کی ضمانت بھی نہیں ہوتی۔ تب جا کر شمیم کو احساس ہوتا ہے کہ اس نے جو زیادتی کشف کے ساتھ کی تھی یہ اسی کی سزا کا مکافات عمل ہے۔ شمیم عبدالباری کو کہتی عبدالباری مجھے کشف سے ملنا ہے، اس سے معافی مانگنی ہے، میں نے اس کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، تمہارا بچہ اس دنیا میں نہیں آیا اس کی ذمہ دار میں ہوں، میں نے جان بوجھ کر حمل گرانے والی اس کے جوس میں ادویات شامل کی تھی۔ عبدالباری شمیم سے نفرت کرنے لگتا ہے۔ عبدالباری کشف سے معافی مانگتا ہے میں نے تم پر شک کر کے بہت بڑی غلطی کی تھی، مجھے معاف کر دو۔ کشف عبدالباری کے ساتھ آ جاتی ہے۔ شمیم کو اس کے کیے کی سزا مل جاتی ہے۔ رضا کو اس کی بیوی چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ رضا سائرہ کو منا کر گھر واپس لے آتا ہے۔ نسیم اور شمیم کو سزا مل جاتی ہے۔ جب شمیم کی اس حرکت کا پتہ عبدالباری کے باپ کو لگتا ہے تو اسے بہت غصہ آتا ہے۔ میں شمیم کو کبھی معاف نہیں کروں گا، شمیم کو میں نے بہت ڈھیل دے رکھی تھی، وہ بھی اسی غم میں اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ آپا شمیم میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، شکریہ۔